नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो रब्बुल आलमीन है, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दुरूद व सलाम हो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो रहमोन लिल इल्मीन बनाकर भेजे गए। आज का मौजू है मैदान हशर और पलसरात। ये दुनिया फानी है, हर नफ्स को मौत का मजा चुकना है, मगर असल जिंदगी वो है जो कब्र के बाद शुरू होगी। एक ऐसा दिन जिसे यौमुल क़ियामा, यौमुल हशर, यौमुद्दीन, यौमुल हिसाब जैसे नामों से याद किया गया। वो दिन जब तमाम इंसान मैदान हशर में जमा किए जाएंगे। कुरान की रोशनी में 1 मैदान हशर का क़ियाम यौम यखरुजून मिनल अजदास सिरान कअन्नहुम इलै नुसुबिन युफ़िज़ून, सूरह अल-मारिज 10-43। जिस दिन वो कब्रों से तेजी से निकलेंगे, गवया किसी निशान की तरफ दौड़ रहे हों। ये आयत मैदान हशर के खौफनाक मंजर को पेश कर रही है। इंसान भाग रहा होगा, परेशान, नंगे पांव, नंगे बदन, किसी की तरफ नजर न करेगा, न किसी को पुकारेगा। क़यामत की शिद्दत। यौम यजलुल विल्दान शीबन, सूरह मुज़म्मल 17। ये क़यामत का दिन बच्चों को बूढ़ा कर देगा। 3 नामा एमाल और जज़ा व सज़ा। फ़अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूलु हाउमु उक़रऊ किताबिया, सूरह अल हक़्क़ा 19। जिसे उसका एमाल नामा दाएं हाथ में दिया जाएगा, वो खुश होकर कहेगा, लो पढ़ो मेरा एमाल नामा। नाजरीन, जब क़यामत की तमाम छोटी और बड़ी निशानियां पूरी हो जाएंगी तो क़यामत कायम होना शुरू हो जाएगी। क़यामत की इब्तिदा सूर फूंकने से होगी। थूर एक सींग है जिसमें भोंक मारी जाएगी। सूअर फूंकने वाले फरिश्ते का नाम हजरत इसराफील है, अलैहिस्सलाम है। साहब थूर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जब से पैदा हुए हैं, अल्लाह तबारक व ताली के हुक्म से थूर अपने मुंह पर रखे हुए हैं और उस इंतजार में है कि खालिक कायनात की तरफ से कब सूर फूंकने का हुक्म मिले तो वो सूर फूंके। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जब सूर फूंकेंगे तो उनके दाएं तरफ हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और बाईं तरफ हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम होंगे। सूर जुमा के दिन फूंका जाएगा। सूर की आवाज इस कदर शदीद होगी कि जो शख्स भी सूर की आवाज सुनेगा तो अपनी गर्दन एक तरफ झुका लेगा और दूसरी तरफ से उठा लेगा, यानी बाविश होकर जमीन पर गिर पड़ेगा। सबसे पहले जो शख्स सूर की आवाज सुनेगा वो आदमी होगा जो अपने ऊंटों के होश को दुरुस्त कर रहा होगा। वो सूर की आवाज सुनते ही गिर पड़ेगा और दूसरे लोग भी जैसे जैसे आवाज सुनेंगे गिरते। सूर की आवाज सुनने वालों को हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिस्बन अल्लाह व निअम अल वकील कहने की तकीद फरमाई है। सूर 2 मर्तबा फूंका जाएगा। पहले सूर की आवाज सुनते ही लोगों पर शदीद घबराहट तारी हो जाएगी। जैसे जैसे सूर की आवाज ऊंची और करख्त होती जाएगी, लोग हलाक होना शुरू हो जाएंगे और फिर अल्लाह ताला के अलावा तमाम ज़ेर रूह हलाक हो जाएंगे। आसमान फट जाएगा और पिघले हुए तांबे की तरह सुर्ख हो जाएगा। सूरज और चांद दोनों बीनूर होकर इकट्ठे कर दिए जाएंगे और सितारे बीनूर होकर बखर जाएंगे। जमीन अल्लाह ताला के खौफ से बुरी तरह हिचकोले खाने लगेगी। पहाड़ इस तरह रेजा रेजा कर दिए जाएंगे कि बिखरे हुए गर्दो गुबार मालूम होंगे। दरियाओं और समंदरों का पानी आग से भड़क उठेगा। सूर फूंकने से पहले जिन पर मौत नहीं आई थी वो सब जानदार मर जाएंगे। जो सूर फूंकने से पहले फौत हो चुके थे लेकिन उनकी रूहें उनके जिस्मों में लूटा दी गई थीं, जैसे अंबिया किराम अलैहिस्सलाम, तो उन पर सिर्फ बेहोशी तारी होगी। जिन्हें अल्लाह पाक चाहेगा वो बेहोश भी नहीं होंगे, जैसे 4 बड़े फरिश्ते हुरे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। क्योंकि आप अलैहिस्सलाम दुनिया में एक बार बेहोश हो चुके थे, इसी बेहोशी को इसका बदला बना दिया जाएगा। इसी तरह शोहदा पर भी सुवर पेविन की जाने का कोई असर नहीं होगा। बाज चीजें ऐसी हैं जो हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के सुवर फूंकने से भी फना नहीं होंगी। इनमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात बारी ताला, अर्श, कुर्सी, लौह कलम और जन्नत और दोज़ख और उन दोनों में मौजूद तमाम चीजें और अरवा भी फना नहीं होंगी। नाजरीन, पहली मर्तबा सुवर फूंकने की वजह से जब तमाम मखलूक खत्म हो जाएगी और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात बाकी रह जाएगी, तो अल्लाह तबारक व ताला आसमानों को अपने दाएं दस्त कुदरत में लपेट कर इरशाद फरमाएगा, मैं बादशाह हूँ, दुनिया में जब्बार बनने वाले आज कहाँ है।
دنیا میں متکبر بننے والے آج کہاں ہیں؟ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بائیں دست قدرت سے زمین کو لپیٹ لے گا اور پوچھے گا، میں بادشاہ ہوں، دنیا میں جبار بننے والے آج کہاں ہیں؟ اور دنیا میں متکبر بننے والے آج کہاں ہیں؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ تاجدار کائنات امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت جب ساری مخلوق کی روح قبض فرما لے گا اور اس کی ذات کے علاوہ کوئی باقی نہیں رہے گا، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ 3 مرتبہ ارشاد فرمائے گا، آج کے روز بادشاہی کس کی ہے؟ آج کے روز بادشاہی کس کی ہے؟ پھر ایک طویل سنت کے بعد اللہ رب العزت خود ہی ارشاد فرمائے گا، آج کے روز بادشاہی اللہ ود قہار کی ہے۔ پہلی مرتبہ سور پھونکنے کے کچھ عرصے بعد آسمان سے بارش نازل ہوگی، جس سے انسانوں کی روح کی ہڈیوں سے ڈھانچے تیار ہوں گے اور پھر ان پر گوشت چڑھایا جائے گا، لیکن جان نہیں ڈالی جائے گی۔ 2 نفخوں کے درمیان 40 سال کا وقفہ ہوگا۔ اتنی مدت گزرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا، جس سے لوگوں کے جسم اس طرح زمین سے اگ پڑیں گے جس طرح سبزی اگتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ انسان کے جسم سے ایک ہڈی کے علاوہ باقی سارا جسم ختم ہو جاتا ہے اور وہ ریڑھ کی ہڈی ہے۔ اسی ہڈی سے قیامت کے دن لوگ پیدا کیے جائیں گے۔ ناظرین، پہلی بار سور پھونکنے کے 40 سال بعد دوسری مرتبہ لوگوں کو قبروں سے اٹھائے جانے کا سور پھونکا جائے گا۔ نفخ ثانی کی گرجدار آواز نفخ اول سے بھی زیادہ ہوگی، جسے سنتے ہی سارے لوگ اچانک اپنی قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ سب سے پہلے قبر سے باہر تاجدار کائنات امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر سے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ پھر باقی لوگ بھی اپنی قبروں سے باہر نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ عام لوگ اپنی قبروں سے شدید گھبراہٹ کی کیفیت میں اٹھیں گے۔ گھبراہٹ سے محفوظ رہنے والوں میں انبیاء، شہداء اور فرشتے شامل ہوں گے۔ بعض کے نزدیک تمام اہل ایمان بھی گھبراہٹ کا شکار نہیں ہوں گے۔ جس آدمی کو جانور نے کھایا ہوگا وہ جانور کے پیٹ سے اٹھے گا۔ جو آدمی پانی میں ڈوبا ہوگا وہ پانی سے اٹھے گا۔ جس کی راکھ ہوا میں اڑائی گئی ہوگی وہ ہوا میں سے اٹھ کھڑا ہوگا۔ لوگ اپنی قبروں سے بکھری ہوئی ٹڈوہے کی مانند اس حال میں اٹھیں گے کہ ان کی آنکھیں ذلت اور رسوائی کی وجہ سے جھکی ہوئی ہوں گی۔ لوگ پکارنے والے کی طرف دوڑیں گے اور کہیں گے کہ آج کا دن بڑا کٹھن ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگ قیامت کے دن ننگے پاؤں، ننگے بدن اور ختنہ کے بغیر ہی کٹھے کیا جائیں گے۔ میں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا سب مرد اور عورتیں ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھیں گے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ عائشہ، وہ دن اس قدر سخت ہوگا کہ کسی کو ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کا ہوش ہی نہیں ہوگا۔ بعض لوگ اپنی قبروں سے گونگے، اندھے اور بہرے بنا کر انہیں اٹھائے جائیں گے۔ جو شخص اندھا ہو کر اٹھے گا وہ کہے گا، اے میرے پروردگار، تاؤ نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا ہے؟ میں تو دیکھنے والا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوگا، جس طرح ہماری آیات تمہارے پاس آئیں اور تاؤ نے انہیں بھلا دیا، اسی طرح آج تجھے بھی چھوڑ دیا جائے گا۔ قبروں سے نکلنے کے بعد لوگ گھبرائے ہوئے پھر رہے ہوں گے، لیکن کہیں بچ کر نہیں جا سکیں گے۔ قبر سے اٹھتے ہی 2 فرشتے ہر انسان کو دبوچ لیں گے اور پھر اسے ہانک کر میدان حشر تک لے جائیں گے۔ دنیا میں میت پر نوحہ اور بین کرنے والی وہ عورت جس نے مرنے سے پہلے توبہ نہیں کی ہوگی، وہ اپنی قبر سے اس حال میں اٹھائی جائے گی کہ اس کے جسم کے اوپر گندھک کا لباس ہوگا اور وہ اپنے جسم کر کے زخمی کر رہی ہوگی۔ کافر اپنی قبروں سے بڑی ذلت اور رسوائی کے ساتھ اٹھیں گے۔ ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی اور وہ اپنے مقام حساب کی طرف دوڑے جا رہے ہوں گے۔ اہل ایمان اپنی قبروں سے بے ریش، بے موئچ اور سرمگی آنکھوں کے ساتھ 30 سال کی عمر کے ساتھ اٹھیں گے۔ ہر آدمی قیامت کے دن اپنی قبر سے موت والی حالت اور نیت کے ساتھ اٹھے گا۔ ہر آدمی اسی عقیدے کے ساتھ دوبارہ زندہ ہوگا جس عقیدے پر وہ مرا تھا۔ انسانوں کے ساتھ ساتھ تمام وحشی جانور بھی زندہ کیے جائیں گے۔ شہید اپنی قبر سے شہادت کی حالت میں خون بہتے ہوئے خون کے ساتھ اٹھے گا۔ جو شخص اللہ کی راہ میں زخمی ہوا وہ قیامت کے روز اس حال میں آئے گا کہ اس کے خون کا رنگ تو خون جیسا ہی ہوگا، لیکن اس سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی۔ حالت احرام میں موت ہونے والا حاجی اپنی قبر سے تلبی کہتے ہوئے اٹھے گا۔ لوگ ننگے پاؤں اور ننگے بدن اکٹھے کیا جائیں گے
سب سے پہلے جسے جنت کا لباس پہنایا جائے گا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں گے۔ انہیں جنت کا لباس پہنایا جائے گا اور ان کے لیے ایک کرسی لا کر عرش الہی کے دائیں جانب رکھ دی جائے گی۔ کہا جاتا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو ان کے کپڑے اتار لیے گئے تھے، اس لیے قیامت کے روز سب سے پہلے انہیں کپڑے پہنائے جائیں گے۔ پھر تاجدار کائنات امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جنت سے لباس لایا جائے گا اور پہنا دیا جائے گا۔ یہ جنتی لباس کسی دوسرے آدمی کو نہیں پہنایا جائے گا۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک کرسی لائی جائے گی اور عرش الہی کے پائے کے پاس رکھ دی جائے گی۔ کچھ لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کر پیدل میدان حشر کو پہنچیں گے اور بعض لوگ سواریاں پر سوار ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں کو 3 گروہوں میں تقسیم کر کے میدان حشر میں اکٹھا کیا جائے گا۔ ایک گروہ وہ ہوگا جو جنت کا شوق رکھنے والا ہوگا، دوسرا گروہ وہ ہوگا جو جہنم سے ڈر رکھنے والا ہوگا۔ یہ دونوں گروہ مسلمانوں کے ہوں گے۔ ان میں سے کچھ تو ایک اونٹ پر 2 سوار ہو کر میدان حشر میں پہنچیں گے، کچھ لوگ ایک اونٹ پر 3 سوار ہو کر، کچھ ایک اونٹ پر 4 اور کچھ لوگ ایک اونٹ پر 10 سوار ہو کر پہنچیں گے۔ کافروں کو ایک آگ ہانک کر میدان حشر میں لے جائے گی۔ راستے میں جہاں کہیں یہ لوگ تھک ہار کر آرام کے لیے ٹھہریں گے تو وہ آگ بھی ٹھہر جائے گی۔ جہاں یہ لوگ رات بسر کرنے کے لیے ٹھہریں گے تو آگ بھی وہیں ٹھہر جائے گی، اور جہاں یہ لوگ رات بسر کرنے کے لیے ٹھہریں گے تو آگ بھی وہیں ٹھہر جائے گی، اور جب یہ لوگ چلنے لگیں گے تو آگ بھی ان کے پیچھے ہوگی۔ یاد رہے قیامت قائم ہونے سے پہلے بھی آگ لوگوں کو اکٹھا کر کے مقشام کی طرف لے جائے گی۔ وہ آگ یمن کے شہر حضر موت سے ظاہر ہوگی اور قیامت کی نشانیوں میں سب سے آخری نشانی ہوگی۔ کچھ لوگ اندھے اور بہرے ہونے کے باوجود منہ کے بل چل کر میدان حشر میں پہنچیں گے۔ ایک روایت کے مطابق شام کا علاقہ میدان حشر ہوگا، جبکہ دوسری روایت کے مطابق میدان عرفات ہی میدان حشر ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، کافر اپنے منہ کے بل کیسے چلائے جائے گا؟ تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، وہ ذات جو 2 پاؤں پر چلا سکتی ہے، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں کہ قیامت کے روز اسے منہ کے بل چلا دے؟ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث بیان کر کے کہا کہ ہمارے رب کی عزت کی قسم، وہ ذات ضرور اس بات پر قادر ہے۔ کچھ لوگوں کو فرشتے منہ کے بل گھسیٹ کر میدان حشر میں لائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میدان حشر میں اس طرح ساری مخلوق کو اکٹھا کرے گا کہ ایک فرد بھی باقی نہیں بچے گا۔ میدان حشر کے زمین و آسمان ہمارے موجودہ زمین و آسمان کے علاوہ نئے تخلیق شدہ زمین و آسمان ہوں گے۔ نئی زمین ہر طرح کے فسق و پیسق اور ظلم سے پاک ہوگی اور اس پر تمام فیصلے عدل و انصاف کے مطابق ہوں گے۔ اس دن زمین اللہ رب العزت کے نور سے چمک رہی ہوگی۔ لوگ چمکدار خاکستری رنگ کی صاف ستھری زمین پر اکٹھے کیے جائیں گے جس پر کوئی نشیب و فراز نہیں ہوگا۔ دوسرے لفظوں میں زمین ایک صاف و شفاف اور چکیل میدان کی طرح ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث کے مطابق اس دن زمین سفید ہوگی جس پر کوئی خون نہیں بہایا گیا ہوگا اور جس پر کوئی گناہ بھی نہیں کیا گیا ہوگا۔ حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو ایک ہموار چمڑے کی شکل میں کھینچ دے گا اور اس پر لوگوں میں سے ہر ایک شخص کو 2 قدم رکھنے کی جگہ میسر آئے گی۔ حشر کی ہولناکی موت اور قبر کی سختی سے کہیں زیادہ ہوگی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تب سے اس پر موت سے زیادہ سخت وقت کوئی نہیں آیا، اور پھر موت کے بعد کے مراحل بھی موت سے زیادہ سخت ہے۔ بے شک لوگ حشر کے دن کی سختی سے دوچار ہونے والے ہیں، جس سے پسینے کی لگام آئی ہوگی۔ وہ لوگوں کا پسینہ اس قدر بارہا ہوگا کہ اس پسینے میں کشتیاں چلائی جائیں تو وہ چلنے لگیں گی۔ حشر کی گرمی پسینہ اور طویل مدت سے تنگ آ کر لوگ دعا کریں گے، اللہ ہمیں حشر سے نجات دے، خواہ ہمیں جہنم میں ہی کیوں نہ بھیج دے۔ قیامت کے دن ایک آدمی کو پسینے کی مون تک لگام آئی ہوگی اور وہ دعا مانگے گا کہ میرے رب اس مصیبت سے مجھے نجات دے، خواہ اس کے بدلے مجھے جہنم میں ہی کیوں نہ بھیج دے۔ حشر میں سب مرد اور عورتیں ننگے بدن اور ننگے پاؤں کے ساتھ ہوں گے، لیکن خوف اور دہشت کی وجہ سے کسی کو کسی دوسرے کی طرف دیکھنے کا ہوش بھی نہیں ہوگا۔ کافروں کے خوف اور غم میں اضافہ کے لیے جہنم میدان حشر کے پاس لائی جائے گی۔ حشر کی ہولناکیاں دیکھ کر کفار اور فجار کے چہرے سیاہ پڑ جائیں گے۔
کوئی انہیں اللہ رب العزت سے بچانے والا نہیں ہوگا اور ان کے چہروں پر تاریک رات کے پردوں جیسی سیاہی چھائی ہوگی۔ حشر کے دن کئی چہرے غبار آلود ہوں گے اور ان پر سیاہی چھائی ہوگی۔ یہ کافر، بدکار، جھوٹ بولنے والے اور تکبر کرنے والے لوگ ہوں گے۔ لوگ معاشر کے دن اس طرح مشکل سے 50,000 سال تک کارستہ کھڑے رہیں گے جس طرح تیر کمان میں بڑی مشکل سے ٹھہرتا ہے۔ 50,000 سال تک کے عرصے تک اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی طرف نظر بھی نہیں فرمائے گا۔ حشر کے دن کی طوالت ہر شخص اپنے اپنے ایمان اور اعمال کے مطابق محسوس کرے گا۔ کفار و مشرکین کے لیے تو حشر کا آدھا دن ہی 50,000 سال کے برابر ہوگا، جبکہ یہ مدت مومن کے لیے بڑی معمولی سی ہوگی، یعنی سورج ڈھلنے سے لے کر سورج غروب ہونے تک۔ ناظرین، کافروں کو حشر میں موت کی غشی جیسی تکلیف کا سامنا کرنا ہوگا، جبکہ اہل ایمان کو زکام جیسی تکلیف پہنچے گی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، میں اپنی امت کے انتظار میں پل صراط پر کھڑا ہوں گا تاکہ وہ پل عبور کرے۔ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام انبیاء کے ساتھ آئیں گے اور فرمائیں گے، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ انبیاء آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ آپ اللہ سے دعا فرمائیں کہ مخلوق کا فیصلہ فرما کر جہاں چاہے اسے بھیج دے تاکہ جس تکلیف میں وہ مبتلا ہے اس سے نجات ملے۔ اے مخلوق، خدا کو پسینے کی لگام آئی ہوگی۔ اہل ایمان کو حشر کی تکلیف زکام کی تکلیف جیسی محسوس ہوگی، جبکہ کافر کو حشر کی تکلیف موت کی سختی سے بھی زیادہ معلوم ہوگی۔ میدان حشر میں سورج 1 میل 1 گز کے فاصلے پر ہوگا اور لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ بعض لوگوں کا پسینہ صرف ایڑیوں تک ہوگا، بعض کا آدھی پلوہے تک، بعض کا گھٹنوں تک اور بعض کا پسینہ پیٹ تک ہوگا۔ کچھ لوگوں کا پسینہ کمر تک، کچھ لوگوں کا کندھوں تک اور کچھ کا گردن تک ہوگا اور کسی کا پسینہ مون کے درمیان تک ہوگا۔ یہ بیان کرتے ہوئے حضور نبی علیہ السلام نے اس طرح اشارہ فرمایا جیسے کسی کے مون میں لگام ہو۔ قیامت کے دن ہر شخص کا پسینہ زمین میں 70 بار یعنی تقریباً 140 میٹر تک پھیل جائے گا۔ حشر کے دن نیک اعمال ہر طرح کی ہولناکیوں سے محفوظ رکھیں گے۔ 7 آدمیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ مہیا کرے گا، جب اس کے عرش کے سائے کے علاوہ کہیں سایہ نہیں ہوگا۔ انصاف کرنے والا حکمران، وہ نوجوان جس نے اپنی نوجوانی اللہ کی عبادت میں گزار دی، وہ شخص جس کا دل ہر وقت مسجد میں اٹکا رہتا ہے، وہ 2 آدمی جنہوں نے خالص اللہ کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کی، اللہ کی رضا کے لیے ہی اس محبت پر اکٹھے ہوئے اور اس محبت پر الگ ہوئے۔ وہ مرد جسے اونچے خاندان اور حسین و جمیل عورت نے دعوت گنا دی لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ وہ مرد جس نے اس طرح خفیہ طریقے سے صدقہ کیا کہ بائیں ہاتھ کو بھی علم تک نہ ہوا کہ دائیں ہاتھ نے کیا صدقہ کیا ہے، دائیں ہاتھ کو بھی علم تک نہ ہوا کہ دائیں ہاتھ نے کیا صدقہ کیا ہے۔ نمبر 7، وہ مرد جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے اللہ کے ڈر سے آنسو بہہ نکلے۔ یہ وہ خوش نصیب ہیں جنہیں قیامت کے دن اللہ رب العزت کی عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ ناظرین، اس کے علاوہ تنگ دست مقروض کو مہلت دینے والا، اس میں سے کچھ معاف کرنے والا شخص بھی حشر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عرش کے سائے تلے ہوگا۔ حشر کے دن اچھے اخلاق والے لوگ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ہوں گے۔ چنانچہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے زیادہ عزیز اور قیامت کے روز میرے قریب بیٹھنے والے وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہیں، اور تم میں سے میرے نزدیک سب سے زیادہ مغضوب اور قیامت کے روز مجھ سے دور وہ لوگ ہوں گے جو زیادہ باتونی، بڑھانکنے والے اور تکبر کرنے والے ہیں۔ جس نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے تواضع اختیار کی اور ایسا قیمتی لباس نہ پہنا جسے خریدنے کی وہ استطاعت رکھتا ہے، تو اسے قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ ساری مخلوق کے سامنے بلائیں گے تاکہ وہ اہل ایمان کے لباس میں سے جو چاہے پسند کر لے۔ امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لوگ قیامت کے روز وضو کے نشانات سے بلائے جائیں گے۔ وضو کے نشان کی وجہ سے ان کی پیشانیاں، ہاتھ اور پاؤں سفید ہوں گے۔ اس لیے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جو شخص سفیدی بڑھانا چاہے بڑھا لے، کیونکہ حوض کوثر پر میں اپنی امت کو وضو کے روشن اور چمکدار نشانات سے ہی پہچانوں گا۔
अज़न देने वाले लोग क़यामत के रोज़ सबसे ऊंची गर्दनों वाले होंगे। अल्लाह रब अल इज़्ज़त के जलाल की वजह से आपस में मोहब्बत करने वाले ऐसे नूर के मिंबरों पर बैठे होंगे जिन पर अंबिया और अल्लाह रब अल इज़्ज़त के दोनों दस्त कुदरत दाएं हैं। ये वो लोग होंगे जो अपने फैसलों में, अहलो अयाल में और हर उस काम में जिसकी उन्हें जिम्मेदारी दी जाए इंसाफ से काम लेते होंगे। लोगों में से बाज लोग ऐसे होंगे जो ना तो अंबिया होंगे और ना शुहदा, लेकिन क़यामत के दिन अंबिया और शुहदा भी उनकी तारीफ करेंगे, उनके इसी दर्जे की वजह से जो उन्हें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता होगा। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, आ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब हमें बताएं वो खुश नसीब कौन है। हुज़ूर नबी अलैहि से कलाम अल्लाह की वजह से मोहब्बत करते हैं, उनकी मोहब्बत बगैर रिश्तेदारी के होगी और बगैर माली लेन देन के होगी। उनके चेहरे नूरानी होंगे और वो नूर के मिंबरों पर तशरीफ रखे होंगे। जब लोग खौफ में मुब्तला होंगे तो उन्हें कोई खौफ नहीं होगा, और जब दूसरे लोग गम ज़दा होंगे तो उन्हें कोई गम लाहिक नहीं होगा। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने ये आयत तिलावत फरमाई, सुनो औलिया अल्लाह के लिए ना खौफ होगा और ना गम। जो शख्स दुनिया में इंतकाम लेने पर पूरी तरह कादिर था लेकिन इसने इंतकाम ना लिया और गुस्सा पी गया तो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला इसे सारी मखलूक के सामने बुलाएंगे और इसे हौर ऐन मुंतखब करने का इख्तियार दिया जाएगा कि वो जिससे चाहे निकाह कर ले। जिस शख्स ने किसी मोमिन से दुनिया की मुसीबतों में से कोई एक मुसीबत दूर की तो अल्लाह ताला इसकी आखिरत की मुसीबतों में से एक मुसीबत दूर फरमाएगा, और जिसने तंग दस्त को मोहलत दी तो अल्लाह ताला इसके लिए दुनिया और आखिरत में आसानी पैदा फरमाएगा। जिसने किसी मुसलमान के ऐब पर पर्दा डाला तो अल्लाह तबारक व तआला दुनिया और आखिरत में उसके ऐबों पर भी पर्दा डालेगा। नाजरीन, जो शख्स सोने और चांदी का मालिक होगा लेकिन इसका हक यानी ज़का अदा नहीं करेगा तो क़यामत के दिन इस सोने और चांदी की तख्तियां बनाई जाएंगी और फिर उनको जहन्नम की आग में गर्म किया जाएगा। फिर जहन्नम की इन तख्तियों से इसके पहलू, पेशानी और पेट पर दाग लगाए जाएंगे। जब कभी ये तख्तियां गर्म करने के लिए आग में वापस ले जाई जाएंगी तो दोबारा अजाब देने के लिए लौटाई जाएंगी। ज़का ना देने वाले ज़कात ना देने वाले से ये सलूक सारा दिन होता रहेगा, जिसका अरसा तकरीबन 50,000 साल के बराबर है, यहाँ तक कि इंसानों के फैसले हो जाएंगे। फिर वो अपना रास्ता जन्नत की तरफ देखे या दोज़ख की तरफ। नाजरीन, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गाय और बिक्री की ज़कात ना देने वाले शख्स के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया, कोई गाय और बिक्री वाला ऐसा नहीं जो उनका हक यानी ज़कात अदा ना करे, मगर जब क़यामत का दिन होगा तो वो एक हमवार ज़मीन पर ऊंधा लुटाया जाएगा और वो सब की सब गाय और बकरियां आएंगी और अपने सींगों से इसको मारेंगी और अपने सींगों से इसे रौंद डालेंगी। जब पहली गुजर जाएगी तो पिछली आ जाएगी, यानी वो लगातार आती रहेंगी और दिन भर ऐसा होता रहेगा जिसकी मुद्दत 50,000 साल के बराबर है, यहाँ तक कि बंदों का फैसला हो जाए। फिर वो अपना रास्ता जन्नत की तरफ देखे या दोज़ख की तरफ। हजरत अबू सईद खदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि सरकार दो अलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपनी पिठली खोल देगा और जो शख्स दुनिया में खालिस अल्लाह के लिए सजदा करता था इसे अल्लाह ताला सजदे की तौफीक अता फरमाएंगे और वो सजदे में गिर जाएगा। लेकिन जो शख्स अपनी जान बचाने या लोगों को दुखाने के लिए सजदा करता था तो उसकी पीठ को अल्लाह ताला एक तख्ता बना देगा। जब वो सजदा करना चाहेगा तो गिर पड़ेगा। क़यामत के रोज मकतूल अपने कातिल को इस तरह लाएगा कि कातिल की पेशानी और सर उसके हाथ में होंगे और उसकी रगों से खून बह रहा होगा और वो कह रहा होगा, ये मेरे परवरदिगार, इसने मुझे कत्ल किया था। ये कहते हुए वो कातिल को अर्श इलाही के करीब ले जाएगा। जिस शख्स ने दुनिया में जमीन का कुछ हिस्सा नाहक किसी से छीना होगा तो क़यामत के दिन वो हिस्सा 7 जमीनों तक इसके गिले में डाला जाएगा। जो लोग सूद खाते हैं वो कब्रों से इस हाल में उठेंगे जैसे किसी शैतान ने उन्हें छूकर बावला कर दिया हो। क़यामत के दिन तकब्बुर करने वाले चोटियों की मात इंसानों की शक्ल में इकट्ठे किया जाएंगे। ज़िल्लत और रुसवाई हर तरफ से उन पर छाई होगी और वो जहन्नम के कैद खाने में लाए जाएंगे जिसका नाम पुलिस है। वहाँ सख्त तरीन आग उन्हें घेर लेगी और उन्हें जहन्नमियों का खून और पीप पिलाया जाएगा जिसे तीने तलखबाल कहा जाता है। जो शख्स दुनिया में 10 अदद से ज़ायद अफराद के मामलात का जिम्मेदार बनाया गया तो क़यामत के दिन वो अल्लाह ताला के हुजूर इस हालत में हाजिर होगा कि इसके हाथ गर्दन के साथ तौक की मात बंधे होंगे। तो इसका नेक तर्ज अमल इसे छड़ा लेगा, इसके गुनाह इसे हलाक कर डालेंगे। अहद शिकनी करने वाले इस हाल में मैदान हशर में आएंगे कि उनकी पीठ पर अहद शिकनी के मुताबिक छोटा और बड़ा झंडा लगा होगा।
जिस शख्स की दुनिया में 2 बीवियां हों और वो इन दोनों में से किसी एक की तरफ जेग जाए यानी दोनों में अदल से काम ना ले तो वो क़यामत के रोज इस हाल में आएगा कि इसका आधा धड़ गिरा हुआ होगा यानी वो फालिज ज़दा होगा। दूसरों पर जुल्म करने वाले मैदान हशर में अंधेरे में होंगे। चोर मैदान हशर में चोरी का माल अपने कंधों पर उठाए हुए आएगा। नबी अलैहिस्सलाम वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हमेशा लोगों से सवाल करता रहता है वो क़यामत के रोज इस हाल में आएगा कि इस मुंह पर गोश्त की बोटी तक नहीं होगी। जो शख्स किसी आदमी की वजह से रिया और दुखावी के मकाम पर पहुंचेगा तो क़यामत के रोज अल्लाह ताला इसे ऐसे मकाम पर लाकर खड़ा करेंगे जहां से इसका चर्चा सारी मखलूक में होगा। जिस शख्स ने दुनिया में अपने गुलाम पर जिना की तोहमत लगाई होगी इसको मैदान हश्र में किस्त की सजा दी जाएगी और इस हद की सजा इसी कोड़े के बराबर है। 3 आदमी ऐसी हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के रोज न कलाम करेगा, न उनकी तरफ नजर करम फरमाएगा और न ही उन्हें गुनाहों से पाक करेगा और उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। नजर करम करेगा, ना उन्हें पाक करेगा। बूढ़ा जानी, झूठा बादशाह, तकब्बुर करने वाला फकीर। इसी तरह हजरत अबू हरीरा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 आदमियों से अल्लाह ताला क़यामत के रोज न कलाम करेगा और ना उनकी तरफ नजर करम करेगा, ना उन्हें पाक करेगा और उनके लिए अजाब अलीम होगा। वो शख्स जो जंगल में अपनी जरूरत से ज्यादा पानी रखता हो और मुसाफिर को पानी लेने से रोक दे जबकि किसी दूसरी जगह पानी मुयस्सर ना हो। वो शख्स जिसने असर के बाद माल बेचा और अल्लाह की किस्म खाई कि मैंने ये माल इतने में खरीदा। वो शख्स जिसने महज दुनिया के लालच में हाकिम की बैत की, अगर हाकिम ने इसे दुनिया दी तो इससे वफा की और अगर हाकिम ने दुनिया ना दी तो इसने बेवफाई की। सुनन निसाई में हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से ये हदीस शरीफ मौजूद है कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के रोज अल्लाह ताला 3 आदमियों की तरफ नजर नहीं फरमाएगा, वालिदैन का नाफरमान, मर्दों की मुशाबहत इख्तियार करने वाली औरत। वो शख्स है जिसकी बीवी गैर मुहर्रम के सामने बेपर्दा आए तो इसे गैरत न आए। हजरत अबू सईद खिजरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का दिन होगा तो पुकारने वाला फरिश्ता पुकारेगा, हर गिरोह अपने अपने माबूद के पास चला जाए। चुनांचे अल्लाह ताला की सवा बुतों की इबादत करने वाले सब आग में गिर जाएंगे क्योंकि उनके माबूद वगैरह आग में होंगे। बाकी नहीं रहेगा सिवाय नेक और गुनाहगार मुसलमानों के जो अल्लाह ताला की इबादत करते थे। अहल किताब में से कुछ लोग बाकी रह जाएंगे। पहले यहूदियों को बुलाया जाएगा और उनसे पूछा जाएगा, तुम लोग किसकी इबादत करते थे? वो कहेंगे, हम अल्लाह ताला के बेटे हजरत अजीर अलैहिस्सलाम की इबादत करते थे। इरशाद बारी ताला होगा, तुम झूठे हो, अल्लाह ताला की ना बीवी है ना औलादा। अब तुम बताओ तुम क्या चाहते हो? यहूदी कहेंगे, ये हमारे रब, हमें सख्त प्यास लगी है, हमें पानी पिला दें। उन्हें इशारे से कहा जाएगा, जाओ पानी पी लो। दर हकीकत उन्हें आग की तरफ ले जाया जा रहा होगा। आग उन्हें शराब की तरह नजर आएगी। आग के शोले इस तरह भड़क रहे होंगे गोया एक दूसरे को खा रहे हैं। आग के पास ले जाकर उन्हें आग में गिरा दिया जाएगा। इसके बाद नसारा यानी ईसाइयों को बुलाया जाएगा और उनसे पूछा जाएगा, तुम लोग किसकी इबादत करते थे? वो जवाब देंगे, हम अल्लाह के बेटे मसीह की इबादत करते थे। उन्हें कहा जाएगा, तुम झूठ कहते हो, अल्लाह ताला की ना बीवी है ना बेटा। फिर उनसे पूछा जाएगा, अब तुम क्या चाहते हो? ईसाई अर्ज करेंगे, हमें सख्त प्यास लगी है, हमें पानी पिला दें। उन्हें इशारे से कहा जाएगा, इस तरफ जाकर पानी पी लो। हालांकि वो जहन्नम की तरफ हान के जा रहे होंगे। आग उन्हें शराब की तरह नजर आएगी और आग इस तरह भड़क रही होगी गोया इसका एक हिस्सा दूसरे को खा रहा है। इस तरफ ले जाकर वो भी आग में गिरा दिए जाएंगे। हशर में हर आदमी अपने अपने नबी के साथ होगा और सबसे ज्यादा लोग हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। क़यामत के रोज हर नबी के लिए नूर का एक मिंबर होगा और ताजदार कायनात इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा नूरानी मिंबर पर जलवा अफरोज होंगे। हजरत अबू सईद खदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज में औलाद आदम का सरदार होगा। और ये बात मैं फख्र से नहीं कह रहा बल्कि हकीकत बयान करने के लिए कह रहा हूँ। मेरे हाथ में हम्द का झंडा होगा। इस रोज आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुझ तक कोई नबी ऐसा नहीं होगा जो मेरे झंडे के नीचे ना हो।
میدان حشر میں اہل ایمان کو یہ انتہائی گھبراہٹ کا وقت غمگین نہیں کرے گا، اور فرشتے آگے بڑھ کر ان سے ملیں گے اور کہیں گے یہی ہے وہ دن جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اہل ایمان کی خوشیوں میں مزید اضافہ کرنے کے لیے میدان حشر میں ہی انہیں جنت دکھا دی جائے گا، اور اہل ایمان کے لیے حشر کا طویل دن ایک گھڑی کے برابر ہوگا۔ حق تعالیٰ فرشتوں کی معیت میں میدان حشر میں نزول اجلال فرمائیں گے۔ عدالت الہی کے اطراف و جوانب میں فرشتے کھڑے ہوں گے۔ حق تعالیٰ کا عرش 8 فرشتے اٹھائے ہوں گے، اور کچھ فرشتے صفیں بنا کر حاضر ہوں گے۔ امت محمدیہ کو اسلام پہنچانے کی گواہی خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیں گے۔ دیگر امتوں کے انبیاء کرام بھی اپنی اپنی امتوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کی گواہی دیں گے۔ جو امتیں اپنے انبیاء کو جھٹلانے کی کوشش کریں گی تو ان انبیاء کے حق میں امت محمدیہ کے علماء و فضلاء گواہی دیں گے کہ ان انبیاء نے واقعی اللہ کا دین اپنی اپنی امت تک پہنچا دیا تھا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز حضرت نوح علیہ السلام کو پکارا جائے گا تو وہ عرض کریں گے، اے میرے پروردگار، میں آپ کا حکم بجا لانے کے لیے حاضر ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے گا، کیا تو نے میرا ہمیشہ کی رہنمائی کیا ہے؟ پیغام لوگوں تک نہیں پہنچایا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام عرض کریں گے، یا اللہ پہنچایا تھا۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کی امت سے پوچھا جائے گا، کیا نوح علیہ السلام نے تمہیں میرا پیغام نہیں پہنچایا تھا؟ امت کہے گی، ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ اللہ تعالی حضرت نوح علیہ السلام سے پوچھے گا، کیا تمہارے پاس کوئی گواہ ہے؟ نوح علیہ السلام عرض کریں گے، محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت میرے گواہ ہیں۔ چنانچہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لوگ گواہی دیں گے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے یقیناً اللہ کا پیغام اپنی امت تک پہنچا دیا تھا۔ اس کے علاوہ ملائکہ، انبیاء، اولیاء، صلحاء اور شہداء بھی عدالت الہی میں گواہ ہوں گے۔ زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی، نام اعمال لائے جائے گا۔ انبیاء اور شہداء بھی آئیں گے اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق فیصلہ کر دیا جائے گا۔ کرمان کاتبین کا تیار کیا ہوا اعمال نامہ انسان کے اعمال کی گواہی دے گا۔ ناظرین، جب سارے کافر جہنم کے کنارے پہنچ جائیں گے تو ان کے کان، آنکھیں اور ان کے جسم کی خالی ان کے خلاف گواہی دیں گی کہ وہ دنیا میں کیا کچھ کرتے رہے۔ کافر اپنی خدوں سے کہیں گے، تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی؟ وہ جواب دیں گی، ہمیں اس نے قوت گواہی بخشی جس نے ہر چیز کو گواہی عطا فرمائی ہے۔ اسی نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا اور اب تم اسی کی طرف واپس پلٹائے جا رہے ہو۔ قیامت کے روز مجرموں کی اپنی زبانیں، اپنے ہاتھ اور اپنے پاؤں ہی ان کے اعمال کی گواہی دیں گے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام مسکرا دیے اور ہم سے پوچھا، کیا تم جانتے ہو کہ میں کیوں مسکرایا ہوں؟ ہم نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز بندے کی اپنے رب کے ساتھ ہونے والی گفتگو پر مجھے ہنسی آئی ہے۔ انسان کہے گا، اے میرے پروردگار، کیا تو نے مجھے ظلم سے پناہ نہیں دی؟ یعنی تیرا وعدہ ہے کہ میں کسی پر ظلم نہیں کروں گا۔ اللہ تعالی ارشاد فرمائے گا، ہاں کیوں نہیں؟ انسان کہے گا، میں اپنے خلاف کسی دوسرے کی گواہی جائز نہیں سمجھتا سوائے اپنی ذات کی گواہی کے۔ اللہ تعالی ارشاد فرمائے گا، آج تیری ذات کی گواہی ہی تیرے لیے کافی ہے، اور کرمان کاتبین کی گواہی اس پر زائد ہوگی۔ چنانچہ انسان کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی اور اس کے اعضاء کو بولنے کا حکم دیا جائے گا۔ پھر جسم کے اعضاء انسان کے اعمال ہوں گے کی گواہی دیں گے۔ اس کے بعد انسان کو بات کرنے کی اجازت دی جائے گی اور وہ اپنے اعضاء سے مخاطب ہو کر کہے گا، دوری اور ہلاکت ہو تمہارے لیے، میں تو تمہاری خاطر ہی جھگڑا کر رہا تھا کہ تم جہنم سے بچ سکو۔ اس موقع پر انسانی اعضاء میں سے سب سے پہلے بائیں ران گواہی دے گی۔ قیامت کے روز مؤذن کی آذان سننے والے انسان، شجر اور حجر سارے گواہی دیں گے۔ ہاتھ کی جن انگلیوں پر تسبیحات شمار کی جاتی ہیں وہ انگلیاں بھی قیامت کے روز انسان کے حق میں گواہی دیں گی۔ اسی وجہ سے حضور
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुभान अल्लाह ला इलाहा इल्ला अल्लाह और सुभान अल मुल्कुल कुद्दूस कहना अपने ऊपर लाजिम कर लो और उन्हें अंगलियों पर गुना करो, क्योंकि क़यामत के दिन वो सवाल की जाएंगी और बलवाई जाएंगी। दुनिया में ये तस्बीहात पढ़ने से गाफिल न होना, वरना क़यामत के रोज रहमत अलही से महरूम कर दिए जाओगे। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उम्र रदी अल्लाह ताली अन्हु फरमाते हैं कि जिसने किसी हजर या शजर के करीब किसी जगह सजदा किया तो क़यामत के रोज वो जगह अल्लाह के हुजूर गवाही देगी। हजरत अबू हरीरा रजी अल्लाह ताली अन्हु से रवायत है कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इस रोज जमीन अपनी खबरें बयान करेगी। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम से पूछा, क्या तुम जानते हो कि जमीन की खबरें क्या होंगी? सहाबा कराम ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। हुजूर नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जमीन की खबरें ये होंगी कि वो हर मर्द और हर औरत के अमल के बारे में गवाही देगी जो उसने जमीन की पश्त पर किया होगा। जमीन कहेगी, फुलान मर्द और औरत ने फुलान फुलान दिन ये अमल किया था, यही होगा। जमीन की खबरें होंगी। क़यामत के रोज अल्लाह ताली हजर अस्वद को इस तरह उठाएगा कि उसकी दो आंखें होंगी जिनसे ये देखेगा और उसकी जबान होगी जिससे बात करेगा। हजर होगा अस्वद हर उस शख्स के हक में गवाही देगा जिसने ईमान के साथ उसे छुआ होगा। अदालत इलाही में हर छोटे बड़े से जवाब तलबी होगी। हर आदमी से उसकी रायत के बारे में सवाल किया जाएगा। जो शख्स लोगों पर हुक्मरान है उससे उसकी रायत के बारे में सवाल किया जाएगा। मर्द अपने घर वालों पर हाकिम है, लिहाजा उससे उसके घर वालों के बारे में सवाल किया जाएगा। औरत अपने शवाहर के घर और उसके बच्चों की हाकिम है, लिहाजा उससे उनके बारे में सवाल किया जाएगा। गुलाम या मुलाजिम अपने मालिक के माल पर हाकिम है, लिहाजा इससे उसके बारे में सवाल किया जाएगा। हर कोई अपने अपने दायरा कार में हाकिम है और हर एक अपनी अपनी राया के बारे में क़यामत के रोज जवाबदेह होगा। जब रोज क़यामत अल्लाह ताली सारे इंसानों को इकट्ठा करेंगे तो फिर फरिश्तों से पूछेंगे, क्या ये मशरिक तुम्हारी इबादत किया करते थे? फरिश्ते अर्ज करेंगे, आपकी जात शरीकों से पाक है, हमारे सरपरस्त आप ही हैं, न कि ये। दरअसल ये जिनों की इबादत किया करते थे और इन मशरिकों की अक्सरियत इन पर ईमान लाई हुई थी। इस वक्त कहा जाएगा, आज तुम में से कोई दूसरे को नफा या नुकसान नहीं पहुंचा सकता, और अल्लाह तबारक व ताली जालिमों और मशरिकों से कहेगा कि तुम इस आग का मज़्ज़ा चखो जिसे तुम झटलाया करते थे। फरिश्तों और रसूलों से भी जवाब तलबी होगी। अल्लाह तबारक व ताली हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पूछेगा, ए ईसा इब्न मरियम, क्या तूने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह बना लो? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे, मेरा ये काम नहीं था कि मैं ऐसी बात कहता जिसका मुझे हक नहीं था। अगर मैंने ऐसी बात कही होती तो आपको जरूर इल्म होता। जो कुछ मेरे दिल में है आप खूब जानते हैं, लेकिन जो कुछ आपके दिल में है वो मैं नहीं जानता। ए परवरदिगार, आपकी जात तो गैब की बातों से खूब वाकिफ है। मैंने अपनी कौम को उसके सिवा कुछ नहीं कहा जिसका आपने मुझे हुक्म दिया था। मैंने उन्हीं बातों को कहा जिसका आपने मुझे हुक्म दिया था। से कहा था कि अल्लाह की इबादत करो जो मेरा रब है और तुम्हारा भी रब है। जब तक मैं उनके दरमियान था उनका हाल देखता रहा। जब तूने मुझे आसमानों पर उठा लिया तो फिर तो ही उनका नगबाह था, और हर चीज के नगबाह तो आप ही हैं। अब अगर आप उन्हें अजाब देंगे तो वो आपके बंदे हैं, और अगर मुआफ फरमा दें तो आप गालिब और हिकमत वाले हैं। क़यामत के रोज अल्लाह ताली मुशरिकों और उनके ठहराए हुए माबूदों को जिनकी वो अल्लाह के अलावा इबादत करते थे इकट्ठा करेगा और पूछेगा, क्या तुमने मेरे अनबंदों को गमराह किया या ये खुद ही सीधी राह से भटक गए? वो अर्ज करेंगे, ए अल्लाह, हमारी ये मजाल कहाँ थी कि आपके अलावा किसी दूसरे को अपना माबूद बनाते। आपने खुद ही उन्हें और उनके आबाओ इजदाद को खूब सामान जिंदगी दिया, हत्ती कि ये आपकी याद भूल गए और हलाकत ज़दा होकर रह गए। क़यामत के रोज अल्लाह ताली जिनों से फरमाएगा, ए गरवा जिन, तुमने इंसानों की कथीर तादाद को क्यों गमराह कर डाला? इंसानों में से जो उन जिनों के दोस्त थे वो अर्ज करेंगे, ए हमारे रब,
हम में से हर एक ने एक दूसरे से फायदा उठाया और जो वक्त आपने हमारे लिए मुकर्रर किया था उस पर हम हाजिर हो गए हैं। इरशाद बारी ताली होगा, अब तुम्हारा ठिकाना आग है, इसमें तुम हमेशा रहोगे। नाजरीन, क़यामत के दिन अल्लाह ताली अपने एक बंदे से पूछेगा, ऐ फलान शख्स, क्या मैंने दुनिया में तुझे इज्जत अता नहीं की थी? तुझे सरदारी से नहीं नवाजा था? क्या तुझे बीवी नहीं दी थी? क्या मैंने घोड़े और ऊंट तेरे लिए मुसख्खर नहीं किए थे? क्या मैंने तुझे अपनी कौम पर हुक्मरानी करने का मौका नहीं दिया था, जिससे तो 1/4 मुआवजा वसूल करता था? बंदा अर्ज करेगा, क्यों नहीं मेरे रब, तूने मुझे सब कुछ दिया था। अल्लाह ताली पूछेगा, क्या तू मुझसे मिलने पर ईमान रखता था? बंदा अर्ज करेगा, हाँ मेरे रब, मैं तेरी जात पर, तेरी किताब पर और तेरे रसूलों पर ईमान लाया था। मैंने नमाज पढ़ी, रोजा रखा और सिदका किया। वो आदमी जहां तक हो सकेगा अपनी तारीफ करेगा और अपने बारे में अच्छी बातें बयान करेगा। अल्लाह ताली इरशाद फरमाएगा, अच्छा जरा ठहरो, हम अभी तुम्हारे खिलाफ गवाह लाते हैं। बंदा अपने दिल में सोचेगा कि मेरे खिलाफ गवाही कौन दे सकता है। अल्लाह ताली बंदे के मुंह पर मुहर लगा देंगे और उसकी रान को हुक्म देंगे कि वो गवाही दे। चुनांचे उसकी रान, उसका गोश्त और उसकी हड्डी बंदे के आमाल की गवाही देगी। अल्लाह ताली ये गवाही उसलिए मुहैया करेंगे ताकि बंदे का कोई उज्र बाकी न रहे। ये शख्स मुनाफिक होगा जिस पर अल्लाह ताली सख्त नाराज होंगे। काफिर और मुशरिक लोग अपनी जान बचाने के लिए अल्लाह की अदालत में झोटी किस्में खाएंगे। अल्लाह ताली की अदालत में किसी पर जरा बराबर जुल्म नहीं किया जाएगा। इंसान का साथी फरिश्ता अदालत में अर्ज करेगा, इस शख्स का नाम ऐमाल मेरे पास तैयार है जो बारगाह उलाही में हाजिर है। हुक्म होगा, हक से इनाद रखने वाले, नेकी से रोकने वाले, हद से तजावुज करने वाले और शक में पड़ने वाले हर काफिर को जहन्नम में फेंक दो। जो अल्लाह के साथ किसी दूसरे को इला बनाए बैठा था उसे शदीद अजाब में मुब्तला कर दो। मैदान हशर में अब अमाल को मीजान में तोला जाएगा। सूरत अल-नबाक 47। हम क़यामत के दिन सही तराजू रखेंगे और किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म न होगा। जिनके नेक अमाल भारी होंगे वो कामयाब होंगे, जिनके गुनाह भारी होंगे वो घाटे में रहेंगे। सूरत अल-कारिया 6-9। जिसके तराजू भारी होंगे वो खुशहाल जिंदगी में होगा और जिसके हल्के होंगे इसका ठिकाना जहन्नम होगा। बेसिरात पर गुजरना अब एक निहायत बारीक तलवार की धार से भी ज्यादा तेज और जहन्नम के ऊपर तने हुए पिल सिरात पर सबको गुजरना होगा। नबी करीम ने फरमाया, पिल सिरात बाल से बारीक और तलवार से ज्यादा तेज होगा। अहले ईमान बिजली की चमक, आंधी या घोड़े की दौड़ के बराबर रफ्तार से गुजर जाएंगे। कुछ लोग रीन रीन कर गुजरेंगे, कुछ लटक जाएंगे और फिर नजात पाएंगे, कुछ जहन्नम में गिर पड़ेंगे। बिल सिरात के किनारे फरिश्ते मौजूद होंगे जिनके हाथों में कांटेदार आंकड़े होंगे जो लोगों को उनके गुनाहों के मुताबिक पकड़ेंगे। हर नबी को पानी का एक हौज दिया जाएगा जिस पर उसके उम्मती आकर पानी पिएंगे। हौज कौसर का पानी सबसे पहले हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोश फरमाएंगे। हजरत अतबा बिन अब्दुस्सलमा कहते हैं कि एक आदमी ने खड़े होकर हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज किया, जिस हौज का आप जिक्र फरमाते हैं वो कैसा है? हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उसकी एक समत सुनहा से बसरा के दरमियान फासले के बराबर है। फिर अल्लाह ताली उस हौज से एक परनाला मुझ तक पहुंचा देंगे जिसके बारे में कोई बशर नहीं जानता कि वो परनाला हौज की कौन सी समत से निकाला गया है। उस पर हजरत उम्र रज़ी अल्लाह ताली अन्हा ने नारा तकबीर बुलंद किया। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हौज पर फुकरा व महाजरे का हुजूम होगा जो अल्लाह की राह में कत्ल किए गए और मारे गए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताली उस पर नाले को मुझ तक पहुँचाएंगे। तो सबसे पहले मैं से पानी पियूंगा। हजरत सौबान रजी अल्लाह इन्हा से रवायत है कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरे हौज पर सबसे पहले जो लोग आएंगे वो फुकरा व महाजरे होंगे, घर दालूद सिर, मील कचीले कपड़े, नाज और नाम में पली हुई औरतों से निकाह करने की उस्तात न रखने वाले, और जिनके लिए अमरा के दरवाजे नहीं खुले जाते। हौज कौसर का पानी मुश्क से ज्यादा खुशबूदार, शहद से ज्यादा मीठा, बर्फ से ज्यादा ठंडा और दूध से ज्यादा सफेद होगा।
जो शख्स एक दफा हौज कोसर से पानी पी लेगा उसे कभी प्यास नहीं लगेगी। शख्स हौज कोसर के पानी से महरूम रहा वो कभी सहराब नहीं होगा। जिसने हौज कोसर से एक बार पानी पी लिया वो इसके बाद कभी प्यास महसूस नहीं करेगा और उसका चेहरा कभी सियाह नहीं होगा। हौज कोसर पर सोने और चांदी के जाम होंगे जिनकी तादाद आसमान के सितारों के बराबर होगी। हौज कोसर की एक समत मदीना और अम्मान के दरमियानी फासले के बराबर होगी यानी तकरीबन 1000 किलोमीटर के बराबर। हौज कोसर में पानी जन्नत से आने वाले 2 प्रणालों के जरिए आएगा जिनमें से एक सोने का और दूसरा चांदी का होगा। हजरत हजीफा रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलात वस्सलाम ने फरमाया, कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं हौज से गैर मुस्लिमों को इसी तरह हटा दूंगा जिस तरह ऊंटों का मालिक दूसरे ऊंटों को हटा देता है। अर्ज किया गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमें पहचान लेंगे? हुजूर नबी अलैहिस्सलात वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हाँ, तुम मेरे पास आओगे तो वजू की वजह से तुम्हारे हाथ पांव और पेशानियां चमक रही होंगी। ये सिर्फ तुम्हारे अलावा किसी दूसरी अम्मत में नहीं होगी। हजरत अबू हरेरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूल अकरम सल्ली हादी होंगे अल्लाह अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं हौज कोसर पर खड़ा हूँगा कि लोगों की एक जमात मेरे सामने आएगी, मैं उन्हें पहचान लूंगा कि ये मेरे अम्मती हैं। इतने में मेरे हम वतनान हैं और उनके दरमियान एक शख्स नमूदार होगा, वो अल्लाह तबारक व ताली का भेजा हुआ फरिश्ता होगा। वो इस जमात से कहेगा, इधर आओ। मैं कहूँगा, उन्हें कहाँ ले जा रहे हो? वो शख्स कहेगा, मैं उन्हें जहन्नम में ले जा रहा हूँ। मैं पूछूंगा, उनका जुर्म क्या है? वो जवाब देगा, आपके बाद ये लोग अपनी एडियों के बल यानी दीन इस्लाम से फिर गए थे। फिर एक दूसरी जमात मेरे साम हाथी कि मैं उन्हें भी पहचान लूंगा कि ये मेरे उम्मती हैं। इतने में मेरे और उनके दरमियान एक आदमी हायल हो जाएगा और कहेगा, ए जमात, तुम इधर आओ। उन्हें हौज कौसर से वापस ले जाएगा। मैं कहूँगा, उन्हें कहाँ ले जाओगे? वो जवाब देगा, जहन्नम की तरफ। अल्लाह की कसम, उन्हें जहन्नम की तरफ ले जा रहा हूँ। मैं पूछूंगा, उनका जुर्म क्या है? वो कहेगा, ये लोग आपके बाद इस्लाम से फिर गए थे और मैं समझता हूँ कि लावारिस ऊंट की तरह इनमें से कोई भी जहन्नम से नहीं बचेगा। नाजरीन, बदती लोग भी हौज कौसर के पानी से महरूम रहेंगे। छोटे और जालिम हुक्मरानों से तावन करने वाले भी हौज कौसर के पानी से महरूम रहेंगे। मैदान हशर में तवील मुद्दत तक भूखे प्यासे, शदीद गर्मी और बदबूदार पसीने में शराबूर लोग तंग आकर किबार अनबिया इकराम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होंगे कि वो अल्लाह ताली से हिसाब किताब शुरू करने की सिफारिश करें। तमाम अनबिया इकराम सिफारिश करने से इनकार कर देंगे। आखिर में ताजदार कायनात इमामुल अनबिया की खिदमत में लोग हाजिर होंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताली की बारगाह में हिसाब किताब शुरू करने के लिए सिफारिश करेंगे। उसे शफात कबरा या शफात इज़्मका कहा जाता है। हजरत उनसबन रज़ी लिल्लाह अन्हा से रवायत है कि हुजूर नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के रोज लोग इकट्ठे होंगे और कहेंगे, हमें अपने रब के हुजूर किसी से सिफारिश करवानी चाहिए ताकि अल्लाह ताली हमें हशर की तकलीफ से नजात दे। चुनांचा लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और अर्ज करेंगे, आपको अल्लाह ताली ने अपने दस्त कुदरत से पैदा किया, अपनी रूह फूंकी और फरिश्तों को हुक्म दिया कि आपको सजदा करें। आज हमारे रब के हुजूर हमारे लिए सिफारिश कर दें कि वो हिसाब किताब हमारे लिए हो, शुरू करे और हशर की तकलीफ से हमें नजात दे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, मैं उसके लायक नहीं, तुम हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ, वो अल्लाह के भेजे हुए सबसे पहले रसूल हैं। लोग हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास हाजिर होंगे तो वो कहेंगे, आज मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकता, तुम लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाओ। चुनांचा लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे तो वो भी कहेंगे, आज मैं तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकता, तुम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाओ, अल्लाह ताली ने उन्हें दुनिया मैं बरा रास्त कलाम से नवाजा था। फिर लोग हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास हाजिर होंगे तो वो कहेंगे,
آج میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکتا، لہٰذا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ بھی یہی جواب دیں گے، آج میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکتا۔ تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے جاؤ۔ پھر لوگ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے۔ حضور نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بارابیابی کی اجازت طلب کریں گے اور اپنے رب کے حضور سجدے میں گر پڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ جتنی مدت تک چاہے گا حضور علیہ السلام کو سجدے میں رہنے دے گا۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھاؤ، تم سوال کرتے جاؤ تمہیں عطا کر دیا جائے گا، تم بات کرو تمہاری بات سنی جائے گی، تم سفارش کرو تمہاری سفارش قبول کی جائے گی۔ پھر حضور نبی علیہ السلام اپنا سر مبارک اٹھائیں گے اور اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کریں گے، اور پھر اس کے بعد حضور نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بارابیابی کی اجازت طلب کریں گے اور اپنے رب کے حضور سجدے میں گر پڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ جتنی مدت تک چاہے گا حضور علیہ السلام کو سجدے میں رہنے دے گا۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھاؤ، تم سوال کرتے جاؤ تمہیں عطا کر دیا جائے گا، تم بات کرو تمہاری بات سنی جائے گی، تم سفارش کرو تمہاری سفارش قبول کی جائے گی۔ پھر حضور نبی علیہ السلام اپنا سر مبارک اٹھائیں گے اور اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کریں گے، اور پھر اس کے بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ رب ذل جلال میں لوگوں کے لیے سفارش کریں گے۔ شفاعت کبریٰ کے لیے حضور نبی علیہ السلام جنت کا دروازہ کھلوائیں گے۔ سب سے پہلے حضرت محمد جنت کا دروازہ کھلوائیں گے۔ حدیث مسلم۔ میں سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا اور مجھے ہی سب سے پہلے داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی۔ جب یہ جنتی لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو دروازے کھول دیے جائیں گے اور فرشتے ان کا استقبال کریں گے۔ سورہ زمر 39-73۔ یہاں تک کہ جب وہ اس تک پہنچیں گے اور اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے تو اس کے نگہبان فرشتے کہیں گے، سلام ہو تم پر، تم نے بہت اچھا عمل کیا، اب داخل ہو جاؤ ہمیشہ کی جنت میں۔ اقوال اولیاء اللہ۔ when حضرت حسن بصری، میں نے میدان حشر کا تصور کیا تو میری نیند جاتی رہی، ہر چہرہ خوف زدہ، ہر آنکھ اشکبار، ہر دل لرزاں۔ حضرت ابراہیم بن ادہم، جس نے دنیا میں ہر چہرہ خوف زدہ، ہر آنکھ اشکبار، ہر دل لرزاں خواہشات کا محاسبہ کیا، قیامت میں اس کا حساب آسان ہوگا۔ شیخ عبد القادر جیلانی، جو دنیا میں اللہ کے سامنے جھک گیا، وہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا اور پل صراط اس کے لیے چمکتا ہوا راستہ ہوگا۔ مولانا روم، جہاں دل میں عشق الہی ہو وہاں پل صراط پر چلنا پانی پر چلنے کے برابر ہے۔ عبرت اور فکر کی بات، ہم دنیا میں دھوکہ کھا جاتے ہیں، سمجھتے ہیں سب کچھ یہی ہے، مگر نہیں، اصل حساب تو بعد میں ہے۔ کیا ہمارا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا؟ کیا پل صراط پر ہم بجلی کی چمک سے گزر جائیں گے یا گھسٹ گھسٹ کر؟ کیا ہمیں حوض کوثر پر نبی کی صحبت نصیب ہوگی یا ہمیں روک دیا جائے گا؟ دعا، اللہم اجعلنا من الذین یؤتون کتبہم بایمانہم واجعل لنا نورا نمشی بہ علی الصراط واسقنا من حوض نبیک شربة لا نظمأ بعدها ابدا ونجنا من النار برحمتک، آمین۔